ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਅਜਦਾਦ ਸਾਡੇ ਅਜਦਾਦ ਲਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਗੰਦਮ ਉਗਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਫਲ ਉਗਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਦੀਗਰ ਅਜਨਾਸ ਉਗਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲੂਟ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਹੋ। गौस कुतुब अब्दाल कलंदर कह गए नानक राम, गौस कुतुब अब्दाल कलंदर कह गए नानक राम, बीज बबूल के बोने वाला खाए कहाँ से आम। याद रखिएगा कि इंसानी ज़िंदगी की धरती भी ऐसी होती है। इसमें मोहब्बतें बोएंगे मोहब्बतें उगेंगी, इसमें नफ़रत बोएंगे तो नफ़रत ही उगेगी। खेती बाड़ी इंसान का कदीम तरीन पेशा है। पहले इंसान हाथ से बुआई और कटाई किया करता था, मगर अब मशीनों ने उसकी जगह ले ली है। दोस्तों, गोल्डन क्रॉप यानी गंदम की कटाई इस वक्त आखिरी मराहिल में है। ये थ्रेशर या कंबाइन हार्वेस्टर चंद घंटों में कई एकड़ गंदम काट कर गंदम का भूसा यानी तूड़ी अलग कर देता है और दाने अलग। जो किसान हार्वेस्टर या थ्रेशर का खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो मज़दूरों से कटाई करवाता है। ये मशीन शाम तक हद्दे निगाह तक फैले हुए सारे खेत काट डालेगी और दाने अलग कर देगी। अब मैं आपको लिए चलता हूँ एक और खेत में, जहाँ खेतों को हाथ से काट कर गंदम के खोशों के बंडल बनाए गए और एक मशीन के ज़रिए गंदम के खोशों से गंदम के दाने निकाले जा रहे हैं। दोस्तों, ये मंज़र पहले मंज़र के मुकाबले में ज़्यादा भला लग रहा है। इस तरीक़ेकार को देखकर लगता है कि मेहनत हो रही है, मज़दूर काम कर रहे हैं और इन मज़दूरों को एक एकड़ बंडल्स के पीछे 30 किलो गंदम मेहनताना मिलेगी, यानी 15 टोपे गंदम के। टोपा एक बर्तन होता है जिसमें 2 किलो के करीब गंदम आती है। और जिन मज़दूरों ने इस गंदम की कटाई की थी, उनको 1 एकड़ कटाई और बंडल बनाने के एवज़ 3 मन गंदम मिलेगी। इस पुराने तरीक़ेकार में वक्त और पैसा तो ज़्यादा ज़रूर लगता है, मगर मज़दूरों को रोज़ी मिलती है, रोज़गार मिलता है और सबसे बढ़कर मेल मिलाप और एक दूसरे के हालात से बाखबर रहने का सिलसिला मुनक़ता नहीं होता। इसके बरक्स बड़ी मशीन से कटाई और दाने निकालने के अमल में 2-4 मज़दूर ही शामिल हो पाते हैं। ज़्यादा मज़दूरों को रोज़गार नहीं मिल पाता। ये कदरे पुराना और रिवायती तरीका है। इसमें बार्टर सिस्टम होता है। बार्टर सिस्टम कदीम लेन देन का निज़ाम है जो दुनिया में करेंसी ईजाद होने से पहले राइज था, जब लोग मेहनत के बदले अजनास, फल या सहूलतें ले लिया करते थे। दोस्तों, वो कदीम बार्टर सिस्टम आज भी हमारे मुल्क में कहीं ना कहीं राइज है, यानी रकम के बजाय अशिया या खिदमात का तबादला। आज गंदम के खोशों से दाने निकालने का ये हसीन मंज़र देखकर मेरा पैर कार की ब्रेक पर खुद ब खुद आ गया। मैंने गाड़ी रोकी और इस खेत के मालिक से इजाज़त तलब की कि क्या मैं यहाँ पर वीडियो बना सकता हूँ। और दोस्तों, मैं उनकी इजाज़त से ये वीडियो बना रहा हूँ। ये बहुत सादे, अच्छे और नेक लोग हैं। ये पंजाब के वो आला लोग हैं जिनके दिल सोने के और ज़बान बहुत मीठी है। आए मैं आपको इन अल्लाह वालों से मिलवाता हूँ और बात करते हैं इनसे और वाकफियत हासिल करते हैं इनके हालात से। आइए दोस्तों, मैंने इनसे ये ट्रैक्टर बंद करवाया, थ्रेशर। ये जो तूड़ी निकलती है, अगर ये खुदा ना करे आपके कपड़ों में चली जाए तो आपको खारिज भी हो जाती है, एलर्जी भी हो जाती है और आप सो नहीं सकते, दाफड़ पड़ जाते हैं। वो देखिए, एक नई ट्राली आ गई है पीछे, मज़दूर वहाँ से उतार रहे हैं और ये सारी तूड़ी फैली हुई है। पाजी चलाया जी, हेलो पाजी चलाओ जी, बिस्मिल्लाह। ये देखें जी, ये चलेगी। अब फिर मशीन चलने लग जाएगी और ये देखें, ये देखिए वो वहाँ से निकलना शुरू हुआ है तूड़ी। और ये देखिए, वाह जी वाह, वाह जी वाह। मैं दूर हो जाता हूँ बजाय इसके कि तूड़ी मेरे ऊपर गिरे और फिर मुझे खारिश हो जाए। तो ये देखिए, मज़दूर काम कर रहे हैं और मैं आपकी इन मज़दूरों से बात भी करवाता हूँ। आए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों क़ारिब, मेरे अजीज़ों, मैं इफ्तिखार रफ़ी प्यारे पाकिस्तान के सिटी ऑफ लव लाहौर से आज मौजूद हूँ सरगोदा में। और मेरे हाथ में जो है, ये इसको दराती भी कहते हैं, दांतरी भी कहते हैं। और मेरे देश की मट्टी सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की मट्टी। दोस्तों, गंदम की कटाई का सीज़न है और बारिशों ने किसान को बड़ा तंग भी किया, लेकिन किसान घबराया नहीं और अल्लाह ने इनकी मदद की और गंदम उस तरह से ख़राब नहीं हुई जिसका ख़दशा था। और मेरा पंजाब
یا میرا سندھ یا میرا بلوچستان، میرا کشمیر اور میرا جو KPK ہے، یہاں پر گندم کی کٹائی تقریباً مکمل ہو چکی ہے. تو میں سرگودا آیا تھا تو یہاں سے جب گزر رہا تھا تو میری نظر پڑی کہ یہاں پر تھریشر لگا ہوا تھا اور گندم الگ کر دیتا ہے اور اس کا بھوسا الگ ہو جاتا ہے. تو میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، میں نے وہ عمل سارا شوٹ کیا ہے کہ کیسے یہ جو پیچھے میرے کھڑا ہوا ہے ٹریکٹر یہ چلتا ہے اور اس سے گھماتے ہیں اس مشین کو جس میں پھر کٹی ہوئی گندم کو ڈالا جاتا ہے جو کہ خشک ہوتی ہے اس کے خوشے، اور پھر اس میں سے بھوسا الگ ہو جاتا ہے اور پھر گندم کے دانے الگ ہو جاتے ہیں اور پھر یہ دانے پیک کر دیے جاتے ہیں، سٹور کیے جاتے ہیں، ہمارے شہروں میں جاتے ہیں اور پھر ہم اس کو خرید کے آٹا پسوا کے اس کو کھاتے ہیں. تو آج میرے ساتھ موجود ہیں مزدور کسان ہاری جو اس سارے پروسیس کے اندر حصے دار ہوتے ہیں. تو میں آپ کی ان سے بات کراؤں گا. میرے ساتھ موجود ہے پاجی ادھر آنا. کی نا تھا؟ میرا نام مبشر ہے جی. 89 SB گاؤں ہے ہمارا. ماشاءاللہ. مبشر صاحب تسی ہاری ہو جی. تے گندم جسے بیجی جاندی ہے تے کٹائی تکر کنا عرصہ لگتا ہے؟ یہ تقریباً جی 6 ماہ لگ جاتے ہیں. 6 مہینے لگتے ہیں جی گندم کو پکنے میں اور یہاں تک پہنچنے میں. اے تاڑے نال تسی مزدور ہو؟ ادھر آؤ باجی. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. تسی بھی آ جاؤ، تسی بھی آؤ باجی، تینوں آؤ. یہ پکڑیں جی آپ کی یہ آپ کا ہتھیار. کی نا ہے؟ محمود حسن. کی کر دے ہو؟ مزدوری کر دے جی. کٹائی کر دے ہو؟ جی ہاں، کٹائی، گندم کی کٹائی، کماد کی کٹائی، جو بوائی بھی کری کی تڑائی، بوائی بھی کرتے ہیں. اچھا تو تیرا کی نا ہے؟ محمد وقار. محمد وقار. جی. تے تو کی کرنا ہے؟ اسی بھی گندم ہی کٹنے ہیں، امرود کھونے ہیں، مزدوری کرنے ہیں. کنوں بھی کھونے. اوہ کیا بات ہے. تیرا کی نا ہے؟ علی احمد جی. علی احمد. تو کی کرنا ہے؟ کام محنت مزدوری کری دی جائے. تے تو کنی دیہڑی کما لینا ہے؟ دیہڑی کوئی 900 کمائی لئی دی ہے. تے گزارا ہو جاندہ ہے؟ جی ہاں. تیرا گزارا ہو جاندہ ہے؟ اللہ کا بڑا شکر ہے، ہو جاندہ. اچھا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ادھر آؤ کوئی گل نہیں. کی کہندے ہو؟ 800 روپیہ دیہڑی. یہ بہت مشکل سے گزارا ہوتا ہے. جس کے 5-6 بچے ہیں اس کا تو بہت ہی مشکل گزارا ہوتا ہے. دوستو یہ کسان بھی ہیں، یہ مزدور بھی ہیں اور یہ کٹائی کرتے ہیں، یہ بوائی کرتے ہیں. ہم شہرداروں کے لیے ہم تو بڑے آرام سے جاتے ہیں، جا کے آپ پسا ہوا آٹا خریدا، ڈکی چ رکھیا، گڈی دی گھر آ گئے اور پکا کے کھا لیا. لیکن یہ چہرے دیکھ لیں ایک دفعہ، یہ لوگوں کو دیکھیں. یہ ہے اصل پاکستانی. یہ ہے وہ پاکستانی جن کا شکریہ کبھی ادا نہیں کیا گیا. یہ ہیں وہ پاکستانی جن کو نہ سیاست سے تعلق ہے، نہ سائنس کہاں پہنچ گئی اس سے تعلق ہے. ان کا تعلق ہے تو صرف اس زمین سے، اس کھیت سے جس کو انہوں نے بونا بھی ہے اور کاٹنا بھی ہے. لیکن میں آج آپ تمام کی طرف سے، جو پورے پاکستانی بہت مصروف ہیں اپنے کاموں میں، آپ تمام کی طرف سے ان تمام مزدوروں کا اور اس ویڈیو کی وساطت سے تمام پاکستان کے ہاریوں کا، مزدوروں کا، کسانوں کا شکریہ ادا کروں گا. میں تہاڈا بہت شکر گزار ہاں جی. تسی ساڈے لئی، تہاڈے اجداد لئی، تہاڈے وڈے ساڈے وڈیاں لئی جڑی گندم اگاندے رہے ہو، پھل اگاندے رہے ہو تے دیگر اجناس اگاندے رہے ہو. میں تانوں سلوٹ کرنا جی، تانوں سارے سلام کرنا وا. تسی بڑے وڈے لوگ ہو. دوستو اس کھیت میں انہوں نے گندم بوئی تھی 6 مہینے پہلے اور گندم اگی ہے. میں نے ابھی آپ کو دکھائی بھی ہے. یاد رکھیے گا کہ انسانی زندگی کی دھرتی بھی ایسے ہوتی ہے. اس میں محبتیں بوئیں گے، محبتیں اگیں گی. اس میں نفرت بوئیں گے تو نفرت ہی اگے گی. یہ خیال کبھی مت کیجیے گا کہ اس کھیت میں آپ بوئیں بیج ببول کے کانٹے اور یہاں سے آم اگ جائیں، کنو اگ جائیں یا گندم اگ جائے. دوستو اگر مجھے محبت چاہیے، اگر مجھے پیار چاہیے، اگر مجھے اخلاص چاہیے، اگر مجھے ذہنی سکون چاہیے تو مجھے بھی انسانی زندگی کی دھرتی میں یہ سب کچھ بونا پڑے گا تاکہ مجھے مل سکے. میں نے آپ کو دکھایا کہ گندم کی کٹائی کیسے ہوتی ہے اور میں نے ان مزدوروں سے، ان کسانوں سے بھی آپ کی ملاقات کروائی. مجھے دیجیے اجازت اس شعر کے ساتھ جو کہ مجھ سے سرزد ہوا تھا کہ غوث کتب ابدال قلندر کہہ گئے نانک رام، غوث کتب ابدال قلندر کہہ گئے نانک رام، بیج ببول کے بونے والا کھائے کہاں سے آم. افتخار فی اگر تم آم کھانا چاہتے ہو تو پھر آم کے بیج بو. اگر تم
बबूल के कांटे बोओगे तो वही खाने पड़ेंगे। अल्लाह हमें आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने का शर्फ अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।